www.azmialishan.com. इस सिलसिले में बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी जनरेट हो रही हैं. एक बाइक रैली है जो कल से लाहौर में शुरू हो चुकी हुई है और 21 मार्च तक चलती रहेगी. इसके बारे में डिटेल आपको हमारी वेबसाइट से मिल जाएगी. इसके अलावा हम एक सॉन्ग कॉन्टेस्ट कर रहे हैं जिसके लिए हमें एंट्रीज मौसूल हो रही हैं. आप भी अपनी एंट्री भेजिए. इसकी भी डिटेल आपको हमारी वेबसाइट से मिलेगी. मुनीब, ये बाइक रैली और ये सॉन्ग कॉन्टेस्ट हो रहा है. इसके अलावा पिछले दिनों लिबर्टी चौक में बहुत से पाकिस्तानियों ने मिलकर दिए रोशन किए और यकजहती का इजहार किया. इन सब एक्टिविटीज़ की क्या सिग्निफिकेंस लगती है आपको? मैं ज़रूर वो सिग्निफिकेंस मैं ज़रूर बताऊंगा. एक बात अभी थोड़ी देर पहले शाह साहब ने की, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है. उसका भी वैसे ताल्लुक आइडेंटिटी से. शाह साहब ने कहा कि मुनीब जो है वो सहाफ़ी हैं. इस पे भी यकीन मानिए कि लेकिन मुनीब ने हाथ हौला रखा इसलिए. अच्छा, वो जो मेरा इनका काम है, मैं शाह साहब को कहूँगा कि ये बात भी बहुत से मेरे जो सीनियर है उस्ताद जो वो ऑफेंड हो जाते हैं कि भाई ये कहाँ से सहाफ़ी आ गया, इसको तो अभी जुमा 8 दिन हुए. इस बात ये भी एक बात है, ये भी कि अगर किसी में पोटेंशियल है कुछ करने का, अगर किसी ने कोई चीज़ थोड़ी सी अचीव कर ली तो वो भी रिकग्निशन या एक्सेप्टेंस नहीं मिलती. एप्रिशिएट नहीं करते. एप्रिशिएट कोई नहीं करता. वो कहते हैं यार ये हमने 20 साल हो गए हैं तो ये कहाँ से कल का लड़का आ गया. शायद इसकी वजह ये कि लोग इनसिक्योर हैं. मैं ये भी नहीं कहूँगा जी, ये भी बड़ा कई लोग, अगर मैं ये जुमला भी इस्तेमाल करें बहुत से लोग ऑफेंड हो जाते हैं. बहरहाल तो मैं इस तरह कहूँगा कि जी बड़ी मादरत के साथ कि जी शाह साहब मैं भी अभी सहाफ़ी तो नहीं, मैं तिफले मकतब कहता हूँ अपने आप को. नहीं, आप देखें, आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कह सकते हैं कि जूनियर साहब. हाँ नहीं, मैं सीख रहा हूँ जी, मैं सीख रहा हूँ. मैं तो अपने आप को कहता हूँ जी मैं सीख रहा हूँ. ठीक है, वो अल्लाह ताला का करम है कि कुछ काम अभी मगर ओवरऑल हमारी सोसाइटी में ये बेहिसी और बदएतमादी की फिजा हम आ गई एक्सेप्ट है. नहीं करते. दुनिया में सबसे मुश्किल काम भी यही है और आसान भी यही है, अगर हम जान लें कि किसी को खुश देख के या तरक्की करते देख के खुश होना. बाकी आपने सिग्निफिकेंस की बात की, मीडिया एक्टिविटीज़ की, बड़ी अच्छी बात है जी. आई मस्ट अप्रिशिएट द फैक्ट कि जिस तरह से ये पूरा प्रोजेक्ट आगे जा रहा है और मीडिया एक्टिविटीज़ हो रही हैं, जिस तरह बाइक रैली हो रही है. बेसिकली क्या है जी, हम बड़ी रेजिलियंट कौम है और रेजिलियंस हमारे में बहुत है. और ये भी मैं कहूँगा इन अ वेरी पॉजिटिव सेंस कि हम बड़ी ढीठ कौम भी हैं. वो इसलिए we never give up hope. हाँ, we never give up ना जी. we never give up. यहाँ हम कहते हैं कर लो जो और करना है भाई, हम तो ऐसे ही रहेंगे. ठीक है, मैं इस लिहाज से भी कहता हूँ, इसका कोई गलत मतलब मैं नहीं चाहूँगा. तो लोगों का क्या रिस्पांस इन तमाम एक्टिविटीज पे? अच्छा है जी, बड़ा पॉजिटिव है. लोग नॉर्मली यही कहते हैं कि जी बड़ी अच्छी बात है. लेकिन थोड़ी सी उस वक्त तरह डिसअपॉइंटमेंट होती है जब कई लोग कहते हैं यार वी कौन केयरलेस, हम के टाइम नहीं है इन चीज़ों के लिए, या क्या जी इतने वो दे आर सो डीमोटिवेटेड या दे आर सो डिसइंटरेस्टेड इन द एंटायर थिंग कि जी क्या वो ब्लेम कर जाते हैं. वो ब्लेम करते हैं ज़्यादा जी हुक्मरानों को कि हुक्मरानों ने ये कर दिया, हुक्मरानों ने वो कर दिया. इसका थोड़ा सा कसूर यहाँ पे मीडिया का भी है. मीडिया भी हर वक्त नेगेटिव पिक्चर ही शो कर रहा है. देखिए जी, मैं इससे आप 200% एग्री करता हूँ कि ये जो ट्रेंड सेटिंग है या जो एजेंडा सेटिंग है, इसमें भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाता है कि अगर आप एक चीज़ नेगेटिव है तो जरूर दिखाइए नेगेटिव है, लेकिन अगर उसका पॉजिटिव कोई है एस्पेक्ट तो वो जरूर दिखाएं. जैसे तो कोई शो नहीं हो रहा. हाँ नहीं, मतलब आप डेवलप कर रहे हैं कौमी यकजहती को दोबारा. वो भी बात ये है ना, इसमें कौन डिफरेंशिएट करेगा. आप लेट्स से अगर आप घर पे बैठी देख रही हैं एज ए व्यूअर या शाह साहब देख रहे हैं तो आप तो डिफरेंशिएट कर लो. कई लोग कहते हैं जी आप सिर्फ नेगेटिव बातें दिखा रहे हैं तो पॉजिटिव बात कहाँ है. हम मीडिया के लोग हैं वो कहते हैं जी हम तो लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग हमें ऐसे मिलते हैं जो कहते हैं जी आप हमें अवेयरनेस नहीं, आप हमें डिप्रेशन दे रहे हैं. बिल्कुल ऐसा ही है. आप भी एग्री करेंगे इस बात से क्योंकि आप लिखते हैं और लिखने वाला इस बात को बहुत अच्छा समझ सकता है कि पॉजिटिव और मुस्बित सोच जो है किस कदर ज़रूरी है आज हमारे लिए. बिल्कुल ठीक कह रही हैं. बल्कि मैं ये ज़रूर दोहराना चाहूँगा कि जब मैंने आपसे शुरू में ये बात की और मुनीब ने भी वही बात की, तो हमको पेसिमिस्ट लोग नहीं हैं, वी आर ऑप्टिमिस्टिक. लेकिन उसमें ये ज़रूर देखना है कि आपको अपनी गलतियों का भी एहसास हो, उसके साथ साथ आपको जो पोटेंशियल है, जो आपके वसाइल हैं, ज़राअत है, आपके पास ह्यूमन रिसोर्स है, आपके पास बेहतरीन दुनिया के पहाड़ हैं, बेहतरीन मिनरल्स हैं, बेहतरीन आपके पास ताकत है. सबसे बड़ी बात ताकत है. बहरहाल वो भी अपनी जगह, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो किसी कौम को आगे ले जाने के लिए इंपॉर्टेंट हुआ करती है. वो सारी के सारे वसाइल आपके पास हैं जिनको आप वैल्यू एडेड के साथ दुनिया में मार्केट कर सकते हैं, दुनिया में आप वो कर सकते हैं. लेकिन बुनियादी बात फिर वही है कि देखें, एक शख्स जो है उसको वो आप समझे हरकुलिस जितना पावरफुल हो, लेकिन उसके ब्रेन में ये एहसास ही ना हो कि मेरे अंदर ये ताकत है और मेरे अंदर ये कमी है, तो वो कैसे उसको इस्तेमाल करेगा. बुनियादी बात ये है कि देखिए, चाहे कितना ही खुशी का मौका क्यों ना हो, चाहे कितना ही इम्पोर्टेंट डे क्यों ना हो पाकिस्तान के हवाले से, लेकिन जो शऊर का दामन है और जो हकीकत का दामन है उससे कभी मुंह नहीं चुराना चाहिए. हमें जो बात समझ में आती है कि जो आपकी बुराइयां हैं उनको अच्छे दिन में भी आप बयान करें और बुरे दिन में भी बयान करें, ताकि लोग उसको जितनी जल्द उससे जान छुड़ा सकें. अदरवाइज़ आपकी जितनी भी वसाइल हैं वो सब आपके लिए बोझ बन जाया करते हैं.
آپ دنیا کو دیکھیے، رشیا کو دیکھیے آپ مثال کے طور پہ، تو رشیا کے لیے ایک نہیں سینکڑوں ایٹم بم ہوں گے، لیکن آخر میں آپ نے دیکھا کہ وہی ایٹم بم ان کے لیے بوجھ بن گئے. تو جب تک آپ کی سمت درست نہیں ہوگی، وہ ساری چیزیں جو آپ کے لیے آج پرائڈ کا باعث ہیں وہ آپ کے لیے بوجھ بھی بن سکتی ہیں. خدا اور دوسری بات یہ بھی ہے وسیع کہ جو گولز ہم سیٹ کریں دے شوڈ بی ریئلسٹک. بالکل درست. ہم فوری طور پہ اپنے آپ کو کمپیئر کر لیتے ہیں جرمنی کے ساتھ یا فرانس کے ساتھ، وچ از ویری رانگ، بٹ وی ہیو ٹو اسٹارٹ سم ویئر. ہاں وہ شروع کریں تو صحیح نا جی، کہیں نہ کہیں سے تو شروع کریں. جب وہاں کمپیئر کرتے ہیں وی گو انٹو ڈپریشن کہ وہ لوگ کہاں پہنچ گئے اور ہم کہاں پر ہیں. ہاں، اور ہمیں ماننا چاہیے انہوں نے، دیکھیں ان کی پلاننگ، پھر ان کے یہاں جو ڈیموکریسی رہی ہے اس نے اتنا ان کو پے کیا ہے. ہمارے یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ آمریت رہی ہے، اس نے کوئی 30-35 سال ہمارے کھا لیے ہیں. پھر جو ڈیموکریسی ہمارے پاس اس وقت موجود ہے اس کے اندر پھر خود ڈکٹیٹرشپ ہے، مختلف جو پارٹیز ہیں. تو مسئلہ جو ہے وہ بہت زیادہ اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ میڈیا اویئرنیس کے لیے ہر وقت کہتا رہتا ہے. میڈیا یہاں ایک ایسی پازیٹیو چیز ہے مجھے لگتا ہے کہ جو پچھلے 10 سال میں چونکہ جو کام یونیورسٹیز نہیں کر پا رہی، اور لازم بات ہے کچھ وسائل کی وجہ سے ہم اس طریقے سے لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کر پا رہے، میڈیا جو گاؤں میں بھی جا رہا ہے. اور میڈیا ایک ایسی چیز ہے جو ایجوکیٹ کر رہا ہے، ووٹ کی پاور سے لے کے اور دوسرے جتنے بھی اپنے حقوق ہیں اور اپنے فرائض کے بارے میں بھی. میڈیا ایک ایسی چیز ہے جو مجھے لگتا ہے کہ آج کے دور میں یونیورسٹیز کا کام دے رہا ہے، کم از کم پاکستان جیسے ملک میں. اور میڈیا ہی ہے جو کہ ہوپ کو دوبارہ سے ڈیولپ کر سکتا ہے، قومی یکجہتی کو بھی ڈیولپ کر سکتا ہے اگر اس پہ ہی کام کریں. مگر یہ ایجنڈا نظر نہیں آ رہا. ویسے دیکھیے میں پھر وہی کیا لوگ ویوشپ نہیں لگتی آپ کو اس پہ؟ ایک دوسری بات یہ جی کہ یہاں پر جو پرابلم آ جاتا ہے نا وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ ہم اس کے اندر ڈسٹنکشن ڈرا نہیں کر سکتے کہ اویئرنیس کیا ہے یا آپ لوگوں کو ڈپریس کہاں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ ہر وقت لوگوں کو دکھائیں گے جی حالات برے ہیں، میں ایک شو شروع کرتا ہوں اور میں کچھ 5 منٹ کا انٹرو دیتا ہوں جس کے اندر میں کہتا ہوں جی مارے گئے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. میں نے پہلے بھی کہا ہم بڑی ریزیلینٹ قوم ہے. ہم میں سے کئی ایسے ہیں جو دیکھ کہتے ہیں اچھا چلو بند کرو یار، ہم نے تو ایسے ہی رہنا ہے. اور کئی لوگ ایسے ہیں جو پھر دے فیل ڈسکسٹڈ کہ یار یہ کیا بات ہے، کوئی پازیٹیو بات نہیں ہو رہی. پرپز نہیں سرو ہو رہا. دیکھیے اس میں بھی میں وہی عرض کروں گا کہ کچھ ایجوکیشنل پروگرامز ہوتے ہیں جن میں آپ صرف لوگوں کو اویئرنیس دے رہے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ جی بہت حالات برے ہیں، آپ صرف یہ بتا رہے ہیں لوگوں کو جی اچھا یہ برا ہے، اس طرح اچھا ہو سکتا ہے. مگر جو اچھا ہے وہ ذرا ہم کم دکھا رہے ہیں. آپ کہہ سکتی ہیں سیفلی آپ یہ کہہ سکتی ہیں جو اچھا ہے کام. اور کئی تو میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے جو کچھ ٹی وی شوز ہیں وہ تو میں نے وہی کہا نا کہ ایجنڈا سیٹنگ ہوتی ہے کہ جی ہم نے آج اس کا بیڑا غرق کرنا ہے، ہم نے آج اس کا بیڑا غرق کرنا ہے. تو وہ نہیں ہونا چاہیے. اور کئی ٹی وی شوز میں تو آج کل وہ کہہ رہے ہیں، پچھلے دنوں وہ NA55 کا الیکشن ہوا تو وہ شیخ رشید صاحب کہہ رہے تھے میری ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے ٹاک شوز کے اندر. تو آپ خود دیکھیں جب وہ پولیٹیشینز یہ باتیں کہنا شروع کر دیں تو پھر آپ یو کین ایزیلی گیٹ دی امپریشن کہ واقعی پھر ایسا ہو رہا ہے. اور کچھ شوز ایسے ہوئے ہیں جن میں ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے. میڈیا اصل میں بعض اوقات اپنی خواہشوں کو خبریں بنا کے بھی پیش کر رہا ہے، یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے. یہ بھی ایجنڈا آج کل ہے. مگر ہم سب اپنے ملک کی ترقی میں ڈیفینیٹلی ہمیں رول پلے کرنا چاہیے اور کر بھی رہے ہیں. حالانکہ آپ دیکھیں کہ اخبارات میں بھی خبر جو ہے وہ خبر کو صرف خبر رہنا چاہیے. ہمارے یہاں سب چیزیں اتنی گڑبڑ ہو گئی ہیں اور بہرحال چونکہ صافی دوستوں کا خیال ہے کہ there is hope. جب ہوپ ہے تو انشاءاللہ سب اچھا ہی ہوگا. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. تھینک یو جی، بہت شکریہ. ویورز ہماری پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. جاتے جاتے ایک دفعہ پھر سے یہ عہد کرتے ہیں کہ اپنے ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کے ہم پاکستان کی سلامتی اور استحکام کے لیے کام کریں گے. زویا طارق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.